नीए रहम दिली तन्हाई बच्चे दा हौसला बढ़ाना, ओदी तारीफ करना, ओदे वास्ते दुआ करना, दोस्ती वाला माहौल देना ते चार काम नाल करदे रहा जे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक तुहाडियां औलादां नूं तुहाडे वास्ते बहुत बड़ा सदका जारिया बनाएगा। ये औलाद दे बारे जड़ियां मैं चार बातां करनियां चाहना। फरमाया रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रता अयुन वजअलना लिल मुत्तकीना इमामा। अगर अपनी औलाद की तरबियत करना चाहते जी अपनी बच्चियां दीन लई वकफ कर दो, अपने बच्चे दीन लई वकफ कर लो। दुनिया दियां जाबां, दुनिया दियां मुलाजमतां, दुनिया दियां दुकानदारियां, ये मामले अपने बच्चियां को ना करवाया कर, इन्हां दीन लई वकफ करया कर। बंदा अपनी औलाद नूं दीन लई वकफ करदा है, अल्लाह पाक उस बाप नूं भी शान देंदा है, मां नूं भी शान देंदा है, अल्लाह पाक उहदी औलाद नूं भी शान देंदा है। देख लो सैयदना इब्राहीम ने अपनी औलाद नूं कित्थे छड्डिया है। रब्बना अल्लाह मैं इसलिए छड़ के चला, सारे खतरात ते खदशात मैं इसलिए बर्दाश्त कर रहा ताकि मेरी औलाद नमाज पढ़ती रवे ते उन्हें झुकदी रवे। उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मदीना तैयबा दे अंदर तशरीफ ले आए थे। उम्मे सुलैम फरमांदियां ने मदीने दियां औरतां ते मर्दां सार सहाबा ते सहाबियात ने पैगंबर नूं तोहफे पेश फरमाए। किसी ने पैगंबर नूं पगड़ी तोहफे अंदर दिती है, किसी ने पैगंबर नूं सत्तू तोहफे अंदर दिता है, किसी ने पैगंबर नूं मिंबर बना के दिता है। उम्मे सुलैम फरमांदियां ने मेरे घर दे हालात बड़े माड़े, मेरे घर दे अंदर खान पीन दा समान नहीं ते मेरे को पोशाकां भी नहीं। दिल मेरा भी करदा सी मैं पैगंबर नूं खाने खिलावां, दिल मेरा भी करदा सी मैं पैगंबर नूं पोशाकां पहनावां, पर उम्मे सुलैम फरमांदियां ने मेरे घर दे हालात बड़े माड़े ते जज्बात भी मेरे कोल काबू ना होए। एक दिन मैं अपने बेटे अनस नूं ओदे बाजू तो पकड़िया ते मैं इरादा बनाया चलो मैं अपने बेटे नूं पैगंबर नूं तोहफे अंदर दे देनी आ। जिदों मैं अपने बेटे नूं बाजू तो पकड़िया, मेरा पुत्र जेड़ा सिरों भी नंगा है, तेड़ों भी नंगा है, उत्तों भी नंगा है, थल्लों भी नंगा है, इज़ार बंद भी कोई नहीं, कमीज भी कोई नहीं। आंदियां ने फशक तोरे दाई, मैं अपनी चादर नूं फाड़िया ते दो अंदर तकसीम कीता है। एक चादर मैं अपने बेटे दे मोढियां ते रखी, एक चादर में इज़ार बंद बन्नी ते अपने बाजू तो पकड़ के मैं नबी अलैहिस्सलाम दे कोल ले गए। जाके मैं आख्या अल्लाह दे पैगंबर जिदों दे मदीने आए हो मदीने वालियां ने तुहाडे नाल प्यार कीता है, तुहानू पोशाकां, तुहानू मेहरा, तुहानू मिंबर ते तुहानू लिबास ते तुहानू सत्तू ते खजूरां सब कुछ उन्हां ने अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक दिता है। सोहणियो मैं हालात दी मारी गरीब औरत हां, मेरी सारी जिंदगी दी कमाई है मेरा कल्ला कल्ला पुत्र अनस है, इहदी उम्र तकरीबन 9 साल है, 8-9 साल है। सोहणियो मेरे जज्बात भी कबूल कर लो, मैं अपना बेटा तुहानू तोहफे अंदर देना ही आ। अज तो बाद अनस बेटा मेरा होएगा ते खिदमत गुजार तुहाडा होएगा। वेख लो मैं सुलैम ने अपना पुत नबी पाक दी हदीस दा खादम बनाया ते अल्लाह पाक ने कितना शरफ अता फरमाया है, अल्लाह पाक ने कितना रुतबा अता फरमाया है, अल्लाह पाक ज्यादा माल भी अता कीता है, अल्लाह ने सब नालों ज्यादा औलाद भी अता कीती है। लोगों अपनी औलादां दीन लई वकफ करिया जे अल्लाह तुहाडियां कब्रां रोशन करेगा, अल्लाह तुहाडी आखिरत नूं दर्जे बुलंद करेगा। वैसे मेरे गल दा ना गुस्सा ना करियो, मैं उस बंदे नूं यहूदियां दा एजेंट समझ जेड़ा मदरसियां दे बारे जबान खोलदा है, जेड़ा शोभा हिफज दे बारे ते दरसे निजामी दे बारे करदा ना खब्बी सज्जी, मैनू शक पैंदा यहूदी एजेंट ना होवे। ओए अल्लाह दे बंदेओ, इस गैर गुज़रे दौर दे अंदर मदारस दी हालत जिस कदर ज्यादा भी पतली हो चुकी है, जिस कदर ज्यादा भी गिर चुकी है, ये तीन दियां छौनियां ने, ये फिर भी अल्लाह दे दीन दे पहरेदार ने। अगर कोई कमी कुताई होए ना ते बाहर बह के रिड़किया ना करो, चस्के ना लिया करो, मदरसे जाके नाज़म ना गल करो, उस्ताद ना गल करो, शेख ना गल करो, फलानी खराबी है, फलां कमी है, फलां कुताई है। अल्लाह दे बंदो इन्हां अदारियां दे मुहाफिज बन जाओ, इन्हां अदारियां दे चौकीदार ते निगरान बन जाओ, इन्हां अदारियां दे खर्च करने वाले बन जाओ। और मैं तो एक बात कहा करना, और मैं गल कुरान दी रोशनी अंदर आना, और मैं बात रसूलुल्लाह दी अहादीस दी रोशनी अंदर आना। इस वक्त अल्लाह दा सब तो बड़ा वली होए जेड़ा 5 टाइम दी नमाज पढ़दा है, जेड़ा शिरक नहीं करदा, जेड़ा हराम नहीं खांदा ते जेदा पुत मदरसे दे अंदर रब दा दीन पढ़दा, जिन्हें यूनिवर्सिटी ते कॉलेज ते दुनिया दे मफादात नूं अपने जूते दी नोक दे ठुकरा के
اپنے بچے نو اللہ دے قرآن دا خادم بنایا ہے. انہاں نو کی سمجھدے ہو؟ اللہ دے قرآن دے چوکیدار نے. اے بچے بخاری مسلم مشکات پڑھن والے میرے پیغمبر دی حدیث دے پہرے دار نے. جڑا تیرے ملک دا پہرے دار ہے، جڑا تیری اسمبلی ہاؤس دا پہرے دار ہے، جڑا تیرے جمہوری نظام دا پہرے دار ہے، او دا حیا کرنا ہے، او دا احترام نہ محبت کو پیش آنا ہے. تے جڑا میرے اللہ دے دین دا پہرے دار ہے، نبی دی حدیث دا پہرے دار ہے، رب دے قرآن دا پہرے دار ہے، میں او دی جتی تو اپنی جوانی قربان کر دے. اینا طالب علماء کو دعا کراؤ. اور میں ایک محدث دے بارے پڑھے ہیں، جناب محمد، آواز نہیں آئی، جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پیارے امتی ایک بہت بڑے محدث میں انہاں دے بارے پڑھے. اور لوگوں توجہ، میں تواڈے چہرے پڑھ چکے ہیں، تسی سنجیدہ لوگ جے سلجھی گفتگو نو پسند کرنے والے. میں اس اللہ دے ولی دے بارے پڑھے ہے، آندا مینوں بیٹیاں دے دکھ آئے، بیماریاں آئیاں، پریشانیاں آئیاں، میں کوئی چھلا نہیں پایا، کڑا نہیں پایا، کوئی دھاگا نہیں پایا، کسے بابے ملنگ کول نہیں گیا. میں مدرسے اندر چلا گیا تے جڑے شعبہ حفظ دے طالب علم نے انہاں نو میں کھانا کھلایا، لباس پہنایا، انہاں تے میں خرچ کیتا تے نال میں انہاں نو آکھیا بچیو عمر بھی چھوٹی ہے تے دن رات رب دا قرآن پڑھ دے رہندے ہو، میرے واسطے ہاتھ چوک کے دعا کر دو، اللہ پاک میری زندگی پر دے گناہاں نو معاف فرما دے. آندہ مینوں نہیں یاد کہ شعبہ حفظ دے بچیاں نے ہاتھ چوک کے میرے لئی دعا کیتی ہوئے. اور جنہ شہزادیاں تو نفرتاں کرنا ہے، گسا نہ کری. جے تیرا پوت نہیں نا دیندار تے حافظ قرآن بچہ بننا ہے نا، جے کچھ نہیں کر سکدا 50 روپے دی جیب چ پا دیا کر، اونوں سینے نال لا کے پیار کریا کر. پتر سب نالوں سونا کم تو کرنا ہے، او بچیا سب نالوں عزت والا کم تو کرنا ہے. اینا بچیاں دی حوصلہ شکنی نہ کریا کرو، اینا تے کیچڑ نہ اچھالیا کرو، پراں دیاں ڈارا نہ بنایا کرو، اینا بچیاں نہ دشمنی نہ لیا کرو، اینا نال پیار کرو، اینا نال محبت کرو. اللہ دی قسم زنا نہیں جے کر دے، شراب نہیں جے پین دے، جوا نہیں جے کھیڑ دے، بدکاریاں نہیں جے کر دے، اے دن رات رب دا قرآن پڑھ دے جے، اے انبیاء دے وارث جے، صحابہ دے وارث جے. اپنے بچے دین واسطے وقف کرو. میں عمر بن عبدالعزیز دی گل سنانی چاہنا. میرے اور تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے امتی عمر بن عبدالعزیز دے بارے میں پڑھیا. جدوں دنیا تو گئے اپنے بچیاں نو قرآن دے کے گئے، ترجمہ دے کے گئے، حدیث دے کے گئے، تفسیر دے کے گئے تے مرن لگے ہمیں 15ویں درہم دینار چھڑ کے گئے. لوگاں نے آکھیا عمر بن عبدالعزیز تیرے جان تو بعد تیرے بچیاں دا کی بنے گا؟ تے حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا جنہ بچیاں نو میں جس رب دے دین دی تعلیم دیتی ہے وہی میرا اللہ میرے بچیاں دا راکھا بن جائے گا. جیڑے اپنے بچیاں نو ملین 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 لکھاں دی تعداد اندر درہم و دینار دے کے گئے. او کاڑے دے باسیو جاؤ السیاسہ شریعہ ابن تیمیہ دی پڑھ کے دیکھو. جیڑے اپنے بچیاں نو لکھاں درہم و دینار دے کے گئے انہاں دے بچے ایک وقت دی روٹی نو ترس دے سن. تے حضرت عمر بن عبدالعزیز جڑے اپنے بچیاں نو دین دے کے گئے انہاں نو رب نے نہ دتا. جدوں جہادی قافلے جاندے سن تے عمر بن عبدالعزیز دے بچے درجنوں گھوڑے اللہ دے رستے اندر صدقہ خیرات کر دے رہندے سن. آئیے لوگوں میں پہلی گل گل سن لو، اے اولاد نعمت بھی ہے تے اولاد زینت بھی ہے. اونچی بولو، اولاد نعمت بھی ہے تے اولاد اینو دین پڑھاؤ. گل سنو، جے تیرا جوان بچہ ترجمہ کلاس نہیں پڑھیا، قرآن دا ترجمہ نہیں پڑھیا، تینوں رات نو نیند کیویں پے جاندی ہے؟ جے تیرا بچہ روزانہ صحیح البخاری دی، مشکات دی، بلوغ المرام دی جوان بچہ ایم فل کرائی، پی ایچ ڈی کرائی، میں نہیں مخالف اس تعلیم دے، گریجویشن کرائی ہو، ایم اے کروائی، جے تیرا بچہ روزانہ مسلم دی ایک حدیث بھی نہیں پڑھدا، دس تو اپنے بچے دی کی تربیت کیتی ہے؟ بے نماز پتر نالو، بے پردہ بچی نالو تو بے اولاد ہی رہندا تے 1000 درجہ بہتر سی. بے نماز بے دین بچے نالو، بے پردہ بیٹی نالو اور بے اولاد بہتر ہے. لوگوں واٹس اپ فیس بک نیٹ دا دور ہے، ہاتھ جوڑ کے رب دا واسطہ دے کے کہنا میں کوئی موضوع نہیں بیان کر رہا، میں درد دل بیان کر رہا. چلو جے تواڈے بچے مدرسیاں چ نہیں پڑھے، تواڈے بچے جے دین نہیں پڑھے تے کم از کم گھر چ کو مسلم رکھو، بخاری رکھو اور ناشتے تو بعد کدی کو حدیث گھر چ پڑھ لیا کرو اور دوپہر دے کھانے تو بعد کو مشکات پڑھ لیا کرو. کدی رات نو سون لگے بچی نو آکھیا پتر
اے بخاری کتاب الایمان کھول تے مینوں پیغمبر دی کوئی ایک حدیث ہی سنا دے. یہ سکھاں نے کام کرنے نے, یہ سائیاں نے کام کرنے نے. اپنے بچیاں نو دین نہ وقف کرو. پانجے بھتیجے اب مولانا گل کر رہے سن تے اللہ جاندا جے میرا سینہ پھٹ رہا سی. تانوں کیوں یہ گل کہن دی لوڑ پوے کہ مدرسے اشر کلو؟ تانوں کیوں یہ گل کہن دی لوڑ پوے کہ مدرسے اندر چندہ کلو؟ تہاڈے ملک دا کوئی رافضی ایسا نہیں, تہاڈے ملک دا کوئی قادیانی ایسا نہیں جڑا اپنی تنظیم تے جماعت تے اپنے ادارے نو سپورٹ نہ کردا ہے. باہر بہ کے جماعت نو گلا نہ کرو, ادارے نو گلا نہ کرو. اے لوگ غنیمت جے رب دی رحمت جے. اگر اے لوگ اے مدارس اے ادارے اے بچے رب دی زمین تے نہ ہوندے تانوں توحید نظر نہ ہوندی, سنت نظر نہ ہوندی, رب دی قسمیں غیرت نظر نہ ہوندی. جنی توحید زندہ ہے, سنت زندہ ہے, غیرت زندہ ہے. اے جو مجاہد اللہ دے دین دے دائی جنہاں نے 10 ہزار روپے تے گزارا کر کے ساری زندگی تواڈے بچیاں نو دین پڑھایا ہے, قرآن پڑھایا ہے, حدیث پڑھائی. یہ نالوں بڑی ولایت کیڑی آندی بھابیاں چ ولی نہیں. میں کہنا جڑا مشکات پڑھاوندا پڑھاوندا 15-20 ہزار تے گزارا کردا ہے, کسے اگے ہاتھ بھی نہیں کردا, اے تو بڑا رب دا ولی کیڑا ہے؟ یہ نالوں بڑا عظیم انسان کیڑا ہے؟ انشاءاللہ دعا کرنا. لو جی میں پہلے بھی دعا کرنا, اللہ ساڈے پتراں نو حدیث دا خادم بنا دے. اللہ ساڈیاں تیاں نو حدیث دا خادم بنا دے. اللہ ساڈے بچیاں دین دا عالم بنا دے. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقین اماما. اوے لوگو دین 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 جے مکمل درس نظامی نہیں پڑھانا, جے مکمل حفظ نہیں کرانا تے تیرا پتر ترجمہ کلاس ضرور بیٹھے, تیرا پتر حدیث دی کلاس ضرور بیٹھے, تیرا پتر دین دے واسطے لازمی کوئی نہ کوئی وقت کڈے. سب نالوں پہلی گل جے اولاداں دین لی وقف کر دیو. تیرا پتر ایم پی اے بنے ایڈی عزت دی گل نہیں, تیرا پتر ایم این اے بنے ایڈی عزت. ہاں میں جوش خطاب وچ نہیں کہہ رہا, میں پوری بصیرت دلائل نہ کہہ رہا, اور اپنے علماء نو میں گواہ بنا کے کہہ رہا. تیرا ایم پی اے ایم این اے پتر ایک پاسے تے مسلح تے کھلو کے 5 وقت دی امامت کران والا تیرا پتر ایک پاسے. اے تیرا منسٹر پوتے دی جُتی دا مقابلہ بھی نہیں کر سکتا. تو مسلح دی امامت نو کی سمجھنا ہے؟ تے دوسری گل میں کرنی ہے لوگو, اپنے بچیاں دی تربیت کرو. اے کارڈ میں تواڈے لئی لے کے آیا, انمول دعائیں. مکے دے اندر مدینے دے اندر 23 سالہ دورہ نبوت و رسالت نبی پاک نے جیڑیاں سونیاں سونیاں دعاواں منگیاں نے, انہاں چوں میں 11 دعاواں دا ترجمہ کر دیتا ہے, اعراب لگا دیتا ہے, تشریح کر دیتی ہے. باہر بچہ کھڑا ہوئے گا, میں چونکہ خوشی دا موقع ہے, بچیاں دے تخرج دا موقع ہے, میں تواڈے لیے کارڈ بطور تحفہ لے کے آیا. سارے میرے ویر کارڈ لے جاؤ, اگر پردے اندر خواتین نے لے جاؤ. ایک ٹائم اینو پڑھ چھڈیا کرو, پاویں صبح پڑھ لو پاویں شام پڑھ لو. اپنیاں بچیاں نو اے دعاواں یاد کراؤ, اپنے بچیاں نو دعاواں یاد کراؤ. میں اللہ پاک نو گواہ بنا کے کہنا, اے رب دی کتاب پاک اپنے سجے ہاتھ وچ پھڑ کے کہنا, جنہاں انمول دعاواں پڑھدے رہندے نے, انہاں تے غور کردے رہندے نے, رب انہاں نو عقیدہ بھی دیندا ہے, رب انہاں نو غیرت بھی دیندا ہے, رب انہاں دی حفاظت بھی کردا ہے, رب انہاں نو برکت بھی دیندا ہے. اللہ پاک انہاں دے غماں نو دور بھی کردا ہے. جدن موت آئے گی اللہ پاک بغیر حساب دے اپنی جنت دا مہمان بنا دین گے. کی مناظرانہ گفتگو کراں, کی محققانہ گفتگو کراں, کی اصول بیان کراں, کی استدلال کراں, کی استنباط کراں. غصہ نہ کریو, ساڈیاں جوان بچیاں صبح دے اذکار پڑھ رہیاں نے. میرا بیٹا شام دے اذکار پڑھ رہے, آج میرے گھر چ صبح دے ٹائم میریاں بچیاں میرے بچیاں صبح شام دے اذکار پڑھے نے. یار ایک لمحہ فکری ہے, اے جے تربیت. ایدے میں ایسیاں دعاواں لکھیاں نے, صرف تو میں 2 روایتاں سنا کے انشاءاللہ 2 دعاواں سنا کے انشاءاللہ دعا کر دینا. نبی کل کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ دسیا صحابہ, جیڑا میرا صحابی آ دعا پڑھے گا نا, یہ دعا پتہ ایتھے کتے لکھی جے, صفحہ نمبر 7 تے دعا نمبر 7, صفحہ نمبر 7 تے دعا نمبر, ادھے تے بولو نا, تقریر مک چلی ہے تسی ادھے نہیں بولنے. صفحہ نمبر 7 تے دعا نمبر
ਲਓ ਜੀ ਇਹ ਔਖੇ ਸੌਖੇ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਨਾ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਕਮੀਲੇ ਤਕਰੀਬੇ ਸਹੀਹੁਲ ਬੁਖਾਰੀ ਦਾ ਮੁੱਲ ਮੋੜਾ ਹੈ ਇੰਸ਼ਾਅੱਲਾਹ। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा इस सफा नंबर 7 दी 7 नंबर दुआ पढ़दा है अल्लाह ओदी टेंशन परेशानी दूर नहीं करदा, अल्लाह ओदे गम नूं खुशियां अंदर तब्दील कर दिंदा। लो जी मैनू हदीस पढ़ाते हैं, फिका पढ़ाते हैं, नाहव सरफ पढ़ाते हैं, उसूले फिका उसूले हदीस पढ़ाते हैं। माशाअल्लाह 15 साल हो गए ने हदीस का मुताला करते हैं, तराजम करते हैं, किताबां लिखते हैं। मेरे नाकस इलम के मुताबिक इस तो इलावा ताडे पूरे दीन अंदर कोई दुआ ऐसी नहीं जिहड़ी सही संद ना साबित होवे ते नबी पाक ने फरमाया होवे कि जेड़ा आ दुआ पढ़ेगा अल्लाह ओदे गम नूं सिर्फ दूर नहीं करेगा, ओदे गम नूं खुशियां अंदर बदलेगा। ए वाहिद एक दुआ है, दुआ मैं कर देना जो नबी पाक ने सहाबा नूं दुआ दसी ना, सहाबा कहने लगे अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम इनू तो फिर याद कर लेना चाहिए। फरमाया चाहिए ते अगे भी दसना चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुका इब्नु अब्दिका इब्नु अमतिका नासियती बियदिका माज़िन फिया हुक्मुका अदलुन फिया क़ज़ाउका अस्अलुका बिकुल्लि इस्मिन हुवा लका सम्मैता बिही नफ्सका औ अंज़लतहु फी किताबिक औ अल्लमतहु अहदम मिन खल्क़िक औ इस्तअसरत बिही फी इल्मिल ग़ैब इंदक अन तजअलल क़ुरआन रबिया क़ल्बी व नूर सदरी व जलाअ हुज़नी व ज़हाब हम्मी। ए दुआवां याद कराओ, अज़कार याद कराओ, ओए अपने इलाके अज़कार क्लास कायम करो। 70-70 साल दे बाबे सुबह शाम दे अज़कार नहीं जे आउंदे, 50-50 60-60 साल दियां माइयां ते औरतां रात नूं सौण दे अज़कार नहीं जे आउंदे, नबी पाक दियां दुआवां नहीं जे आउंदियां। जे बच्चियां दी तरबियत करना चाहते जे इन्हां बच्चियां नूं दीन लई वक़फ कर दिओ, अदारियां दे मुहाफ़िज़ बन जाओ, अदारियां दी इज्जत दे दिफा करने वाले बन जाओ। जे तुहाडे बच्चे जवान ने ते भांजे पढ़ाओ, जे भांजे जवान ने ते भतीजे पढ़ाओ, जे भतीजे जवान ने ते अपने पिंड ते इलाके चो बच्चे अदारे अंदर लैके आओ, अदारियां दे खर्च करो ते अपने बच्चियां नूं सुबह शाम दे अज़कार याद कराओ, सोने दे अज़कार याद कराओ, अनमोल दुआवां याद कराओ। लो जी मैनूं तुसीं हुण ईमानदार नाल दसो 100 गज रस्सा ते सिरे ते मार दिओ कांडे, रोटी दा टाइम हो गया। 100 गज रस्सा ते सिरे ते मैनूं एक गल दस्सिया जे तुहाडे चो कोई फौत हो जाए, अल्लाह ना करे, आखिर एक दिन जाना ही जाना है, ते ओदी धी फजर वेले उठे, ओदा पुत्र फजर नाले नमाज पढ़े, नाले सुबह दे अज़कार पढ़े ते नाले कवे रब्बना गफिर ली वाले वाले दैया। उस बाप वास्ते इतना वड्डी इज्जत दी केड़ी गल जे तेरी धी फजर दी नमाज पढ़ के कवे या अल्लाह आ मेरा बाप ऐ मैनू इस पासे ला गया, तेरा पुत्र कवे रब्बना गफिर ली वाले वाले दैया। इहदे नालों वड्डा शरफ केड़ा है? चलो यार मैनू एक गल दसो, चूंकि मैं पहली बारी आया मैं, नबी पाक ने फरमाया तहादू तहाबू, तोहफे दवो ते प्यार वधावो। मैं तुहाडे नाल प्यार वधाना चाहना, तुहानू तोहफा देना चाहना, ए लै जाओगे कार्ड इंशाअल्लाह। पहाड़ नहीं खड़ना, कार्ड हुण क्यों अद्धे बोले, हुण सारे बोलो लै जाओगे इंशाअल्लाह। उची बोलो गल मुकावा, लै जाओगे इंशाअल्लाह। लै ते जाओगे, मैनू ये दसो पेटी दी केड़ी तैज रखोगे कि पढ़ोगे? माशा हाथ खड़ा करो, केड़ा केड़ा पड़ेगा। लो मैं हुणे वेख लेना, अमार भी कैमरा या अल्लाह जी ने हाथ इंज चुकी आई ना, उन्होंने कुछ ना दवी, मेरी कोई दुआ ना कबूल करी उस बंदे दे हक च, सीधी गल है मेरी। हाथ चुको, मैं एक दुआ करा दिलों के, इंशाअल्लाह पढ़ोगे। अल्लाह इन्होंने काबातुल्लाह दे सामने पढ़न दी तौफीक दे दे। आ चुक लो, चंगे रहोगे, पढ़ोगे इंशाअल्लाह। अल्लाह इन्होंने मदीने पाक पढ़न दी तौफीक दे दे। हाथ थले करो, मरना मैं भी है ते मरना नहीं, तुसी नहीं मरना। चलो जी मैं ही मरना है, तुहानू मैं कुछ नहीं कहना, पर दुआ पता की करो, अल्लाहु अकबर। अद्दुआ हुवल इबादा, बदअना बिद्दुआ वंतहैना बिद्दुआ। हमारा आगाज भी दुआ से था, हमारा इंशाअल्लाह इख्तिताम भी दुआ से है। मैं आपके लिए एक दुआ करता हूँ, मेरे अल्लाह जिस रात हमें मौत आए हमें उस दिन भी ये दुआएं पढ़ने की तौफीक देना, और जिस दिन हमें मौत आए हमें उस रात भी ये पढ़ने की तौफीक देना। अपने बच्चियां नू अदारियां ली वक़फ करो, दीन ली वक़फ करो, और ये अज़कार दुआवां इधर ध्यान करो। खब्बे सज्जे दरबारां मज़ाना ते जान दी लोड़, उची बोलो छलियां खड़ियां दी लोड़, धागियां दी लोड़, वेख लियो
किसी ने पाया तो कुछ नहीं। अजकल काले धागे भी चल पे ने, इसलिए कारोबार बड़ा सौखा है। मैं जो 50 धागे रखा लाल ते 50 रखा काले ते फूक मार के दे जावां ते 100 धागे भी निकलन ते एक धागे दे 50 रुपये भी लवां, दिहाड़ी लगदी है कि नहीं? और तुहानू मुबारक होए आ जेड़े तुहाडे उलमा जे ना, कमी हो सकती है लेकिन मैं बावजूद अल्लाह की इज्जत की कसम चुक के तुहानू जे गल दसदा, ये दीन दे नां ते दुकानदारी नहीं जे करदे कि सानू हलवा नहीं लंघदा, सानू खीर नहीं लंघदी। यह सारा कुछ जुत्ती दी नोक ते असी उस दिन का इंतजार करने पे जिदन हौजे कौसर ते नबी पाक को जावांगे ते नबी पाक सानू हौजे कौसर अता फरमाएंगे। हाज़ा मा काना इंदी वल्लाहु तबारक व तआला आलम बिस्सवाब। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह पढ़ोगे भैया जो तुहानू मैं कार्ड दे चला। अच्छा तुसी हथ ना भी ना चुको तो मैनू पता तुसी पढ़ना ही पढ़ना। अगली गल मैनू दसो और किसी होर नू भी इस पासे लाओगे। तुहानू अज एक मिरास की गल दसा, कोई बंदा कहे ना मेरे को पुत नहीं, इधर वेखियो मेरे को पुत नहीं, मैं बीमार हाँ, मेरा कारोबारी मसला है, मेरा कर्ज का मसला है, उन्होंने पता की कहना, उन्होंने कहना इधर आ इधर आ इधर आ, ए कार्ड लै जा, जो टाइम लगे 24 घंटे एक बारी पढ़ दिया कर, रब पुत भी देगा बरकत भी देगा। ऐसा करम कमा मौला, पढ़ा एक ते लख बना मौला। ओए सुभान अल्लाह नहीं होया आमीन। मैं तुहानू आख्या मैं सुभान अल्लाह कहानी नहीं तुहाडे कोलों, इत्थे नहीं सुभान अल्लाह आखो आमीन ते आमीन इहो जी, क्योंकि एयरपोर्ट तो ना वापस आ जियो। कोई ऐसा इत्थे तुसी 57 साल नमाज़ां पढ़दे रहो, मदरसा दारुल हदीस और दीगर मसाजिद अंदर 58 साल नमाज़ां पढ़दे रहो। नबी पाक फरमांदे ने रब दे घर बैतुल्ला च जाके एक पढ़ लो, 58 सालां दियां नमाज़ां एक पासे, उस एक नमाज दा अजर भी ज्यादा है, दर्जा भी ज्यादा है, सवाब भी ज्यादा है।